बेंजामिन फ्रैंकलिन ने कहा था कि अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज मेक्स ए मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज। यानी रात जल्दी सोना और सुबह जल्दी जागना इंसान को सेहतमंद, दौलतमंद और अक्लमंद बनाता है। अरस्तू का भी ऐसा ही कहना था कि सुबह सूरज तुलू होने से पहले उठ जाने की आदत इंसान की सेहत, दौलत और दानाई में इजाफे का बायस बनती है। इंसानों में हुनरमंदी और कारकर्दगी को बेहतर बनाने और कामयाबियों का इम्कान बढ़ाने के लिए तजवीज़ किए जाने वाले सुबह जल्द बेदार होने के कदीमी नुस्खे को जदीद दौर के तमाम गुरु, साधु और शेख व मुस्लिह ही नहीं, बल्कि मुफक्किर, मुदब्बिर, मुहक्किक और साइंसदान भी शख्सियत की तामीर और मर्तबे में तरक्की के लिए एक अहम तरीन ज़रूरत समझते हैं। शायर मशरिक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि अज़मतों का हुसूल सुबह सवेरे की रियाज़तों के बग़ैर मुमकिन ही नहीं। अल्लामा कहते हैं कि अत्तार हो, रूमी हो, राज़ी हो, गज़ाली हो, कुछ हाथ नहीं आता बे आहे सहरगाही। अल्लामा का खुद अपने बारे में भी ये कहना है कि ज़मिस्तानी हवा में गरचे थी शमशीर की तेज़ी, न छूटे मुझसे लंदन में भी आदाबे सहर खेज़ी। सुनन अबी दाऊद में ये सही हदीस मनकूल है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ फरमाई कि अल्लाहुम्मा बारिक ली उम्मती फ़ी बुकूरिहा, ए अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के इब्तदाई औकात में बरकत अता फरमा। खुद अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में सुबह के वक्त की कसम खाई है, वद्दुहा, कसम है चढ़ते दिन की रोशनी की। लेकिन अफसोस कि सहर खेज़ी से मुताल्लिक़ फ़लसफ़ियों के फ़लसफ़े, मुस्लिहों की नसीहत, अम्बिया की तलकीन व दुआ और कुरान के इशारों के बावजूद हम में से अक्सर अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा रात देर तक जागते रहने और सुबह देर तक सोए रहने की बुरी आदत के साथ गुजार देते हैं। बाज़ लोग ऐसे भी हैं, बिलखुसूस आज के बहुत से नौजवान, जो सहर में चलती ताज़ा हवाओं, पत्तों पर ठहरे शबनम के कतरों, सुबह के परिंदों के मधुर नगमों और मशरक़ी उफ़क़ पर फैलती इब्तदाई किरणों के तलिस्माती और रूह अफ़ज़ा असरात से यकसर महरूम और बेखबर हैं। एक जर्मन कहावत का इंग्लिश तर्जमा है कि द अर्ली मॉर्निंग हैज़ गोल्ड इन इट्स माउथ, यानी सुबह फजर के मुंह में सोना भरा होता है। आइए अब ये देखते हैं कि इन फ़लसफ़ों, कहावतों और नसीहतों के बारे में जदीद साइंस क्या कहती है। साइंसी तहरीरों में अक्सर किसी शय या अमल की किसी से ममासलत व मुशाबहत की वजह से कोई ख़ास इस्तिलाही नाम रख दिया जाता है, जैसे बफलो हम्प, बटरफ्लाई रैश, कैट बाइट साइन, एलिफेंटिएसिस, फिश माउथ वूंड, लिजर्ड स्किन, पांडा साइन, स्पाइडर एंजियोमा वगैरह। चिड़िया और कई दूसरे परिंदे रात जल्दी सो जाते हैं और सुबह सवेरे जाग कर अपने काम काज में लग जाते हैं, जबकि उल्लू रात में जागता है और दिन में सोता है। इसी बिना पर ऐसे लोगों को जो रात जल्दी सोकर सुबह जल्दी उठ जाते हैं, उन्हें इस्तिलाहन मॉर्निंग लार्क या अर्ली बर्ड कहा जाता है, यानी सुबह की चिड़िया या सुबह का परिंदा। और जो लोग रात देर तक जागते हैं और सुबह देर तक सोए रहते हैं, उन्हें इस्तिलाहन नाइट आउल कहा जाता है, यानी रात का उल्लू। कॉग्निटिव थेरेपी एंड रिसर्च में शाया होने वाली एक तहकीक में देखा गया है कि रात का उल्लू किस्म के लोग, यानी नाइट आउल पीपल, अक्सर मनफी सोचों का शिकार रहते हैं। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बार बार मनफी सोचों का आना, जिसे रिपेटिटिव नेगेटिव थिंकिंग या RNT कहा जाता है, एक नफ्सियाती आर्जा है। सुबह का परिंदा किस्म के लोगों यानी अर्ली बर्ड पीपल में ना सिर्फ RNT का इम्कान निस्बतन कम होता है, बल्कि अर्ली बर्ड पीपल ज़्यादा मुस्बत सोच रखने की वजह से रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले मसाइल का सामना करने और उनका हल तलाश करने की नाइट आउल पीपल के मुकाबले में ज़्यादा सलाहियत रखते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन इन हेडलबर्ग जर्मनी के माहिर हयातियात प्रोफेसर बायोलॉजिस्ट क्रिस्टोफ रैंडलर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स पर की जाने वाली अपनी एक तहकीक से हासिल होने वाले नताइज के बारे में लिखते हैं कि कामयाबी के अहम पत्ते उनके पास रहते हैं जो सुबह जल्दी बेदार होते हैं। प्रोफेसर क्रिस्टोफ रैंडलर मज़ीद यूँ लिखते हैं कि तहकीक ये बताती है कि अर्ली बर्ड स्टूडेंट्स तालीम में बेहतर कारकर्दगी दिखाते हैं और बेहतर ग्रेड्स हासिल करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें अच्छी जॉब हासिल करने के मौके ज़्यादा मिलते हैं। प्रोफेसर रैंडलर का ये भी कहना है
کہ ارلی برڈ پیپل متوقع مسائل کو جلد بھانپ لینے اور وقت سے پہلے ہی ان کا حل تلاش کر لینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنے کیریئر میں بڑی کامیابیاں حاصل کر کے بڑی بڑی تنخواہیں حاصل کرتے ہیں۔ پروفیسر رینڈلر کی تحقیقات میں یہ بھی دیکھا گیا کہ صبح جلدی بیدار ہونے والے لوگ عموماً مستقل مزاج، معاون و مددگار، موافق و خوشگوار اور محنتی و فرض شناس ہوتے ہیں، اور یہی وہ خصوصیات ہیں جو کامیاب لوگوں، عظیم رہنماؤں اور بہترین سالاروں کی اصلی طاقت ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا تو نہ صرف انسان کی تمام غذائی ضروریات کو اس زمین سے جوڑا، بلکہ فطرت انسانی کے جذبات و احساسات اور ذہنی میلانات کا ایک تعلق بھی اس زمین کے وقت اور موسموں کے ساتھ جوڑ دیا۔ دن اور رات کے الٹ پھیر کے ساتھ انسان میں مقررہ وقت پر بائیو کیمیکل تبدیلیاں رونما ہونے اور چستی اور سستی کے نمودار ہونے کے ایک سلسلے کو سرکیڈین ردم یا سرکیڈین سائیکل کہتے ہیں۔ سرکیڈین ردم کو باڈی کلاک بھی کہا جاتا ہے، یعنی ہمارے جسم کے اندر پایا جانے والا ایک ایسا گھڑیال جو ہمارے جسم کے خودکار نظاموں کو مختلف اوقات پر ہماری مختلف جسمانی ضروریات کے لیے تیار ہو جانے کا وقت بتاتا ہے۔ ہمارا باڈی کلاک 24 گھنٹوں میں عموماً 2 اوقات پر ہمارے جسم کو سست کر دیتا ہے، ایک بار دن میں 1 بجے سے 3 بجے کے درمیان اور دوسری بار رات کو 2 بجے سے 4 بجے کے دوران۔ اسی لیے دن کو قیلولہ کرنا اور رات کو اس طرح سونا کہ رات 2 اور 4 بجے کے دوران ہم اپنی نیند کے گہری نیند والے حصے میں ہوں، صحت کے بہترین اصولوں میں شامل ہے۔ اسکینڈینیوین جرنل آف میڈیسن اینڈ سائنس ان اسپورٹس میں حال ہی میں شائع ہونے والی 5156 مرد اور خواتین پر کی جانے والی ایک تحقیق میں دیکھا گیا ہے کہ اپنے باڈی کلاک کو فطرت سے ہم آہنگ رکھنے والے ارلی برڈ افراد میں بامقصد محنت کرنے کی صلاحیت نائٹ آؤل افراد کے مقابلے میں بالعموم 1 سے 1.5 گھنٹہ روزانہ کے حساب سے زیادہ ہوتی ہے۔ امریکن اکیڈمی آف سلیپ کے پیئر ریویوڈ جرنل سلیپ میں شائع ہونے والی آسٹریلیا کے 2200 نوجوانوں پر کی جانے والی ایک تحقیق میں دیکھا گیا کہ رات دیر تک جاگنے اور صبح دیر تک سونے والوں میں جسمانی موٹاپے کا امکان رات جلدی سونے اور صبح جلدی جاگنے والوں کے مقابلے میں 1.5 گنا زیادہ ہوتا ہے۔ نیز یہ بھی دیکھا گیا کہ نائٹ آؤلز ارلی برڈز کے مقابلے میں دن بھر میں 2 گنا زیادہ سستی کا شکار رہتے ہیں اور 3 گنا زیادہ اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں۔ اس تحقیق کی کو آتھر ڈاکٹر کیرل ماہر کا کہنا ہے کہ نائٹ آؤلز اور ارلی برڈز میں یہ واضح فرق اس وقت دیکھا گیا جبکہ ان دونوں گروپس میں نیند کا دورانیہ بالکل برابر تھا۔ ڈاکٹر ماہر کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ نیند کو پورا کرنا ضروری ہے، اور نیند کا دورانیہ پورا نہ کرنے والے لوگ کئی طرح کے امراض اور اپنی تعلیم یا جاب میں کارکردگی کی کمی کا شکار رہتے ہیں، لیکن ہماری تحقیق یہ بتاتی ہے کہ نیند کا وقت نیند کے دورانیے سے بھی زیادہ اہم ہے۔ ڈاکٹر ماہر نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا ہے کہ موجودہ دور میں نوجوانوں کا رات دیر تک جاگنا اور صبح دیر تک سوتے رہنا ایک نارمل اور قابل قبول معمول بن چکا ہے، اور اسے بالکل ہی معیوب نہیں سمجھا جاتا، جبکہ یہ معمول ہمارے معاشرے میں مجموعی طور پر خطرناک نتائج پیدا کر سکتا ہے۔ لیکن یاد رہے کہ انفرادی طور پر جو نوجوان اس غلط رجحان کا مقابلہ کرتے ہیں اور اپنی نیند کے اوقات اور مقدار میں قدرت کے وضع کردہ باڈی کلاک کا خیال رکھتے ہیں، اکثر وہی نوجوان اپنی زندگی میں بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ اگرچہ ان چند مذکورہ کے علاوہ اور بھی بہت سی تحقیقات نے رات جلدی سو کر صبح جلدی بیدار ہونے کے جسمانی، ذہنی، نفسیاتی اور روحانی فوائد کو ثابت کیا ہے، لیکن ذرا سوچئے کہ اگر سائنسی تحقیقات کچھ ثابت نہ بھی کر سکتی تو ہمیں رات جلدی سونے اور صبح جلدی جاگنے کی عادت کو اپنا معمول بنا لینے کے لیے کیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا ہی کافی نہیں کہ اللہم بارک لامتی فی بکورہا، اے اللہ میری امت کے لیے صبح کے ابتدائی اوقات میں برکت عطا فرما۔ ذرا پھر سوچئے کہ ہم کیوں کر خود کو یا اپنے بچوں کو اس برکت سے محروم رکھ سکتے ہیں، اور ہم کیسے اتنے بڑے نقصان کے متحمل ہو سکتے ہیں۔ آج بھی وقت ہے ہم اپنی صرف ایک سونے اور جاگنے کے وقت کی عادت بہتر بنا کر
زندگی کو رعنائیوں اور کامیابیوں سے ہمکنار کرنے کا سامان آج بھی کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ معلومات فائدہ مند رہیں گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔